मैं वीडियो देख रहा था, उसमें बता रहे हैं कि मौत नहीं हुई है। तो कोई चैनल बता रहा है कि खामनी साहब की मौत हो गई है, कोई बता रहा है कि नहीं हुई है। हालांकि जो वीडियो आया उस पर जो फ़ोटो मैंने देखा है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वो एआई का बना हुआ फ़ोटो है। अभी मैंने तो देखी नहीं है कोई खबर ऐसी कि इंतकाल हो गया है। आपने देखी है? तो जैसे हज फ़र्ज़ है, लेकिन कब? जब आपके पास माल हो, जब मालो दौलत है तो फिर बिल्कुल हज आपको फ़र्ज़ है और इसको आप अदा ही करेंगे। अब दूसरी चीज़ ये है, नमाज नमाज हम पर फ़र्ज़ है तो नमाज हमको 5 टाइम तो पढ़ना ही है, ठीक है। इसके अलावा में अगर आप तहज्जुद है, इशराक है, अवाबीन है, चाश्त है, ये सारी नमाज़ें आप पढ़ सकते हैं तो बिल्कुल पढ़ें, क्योंकि सवाब जितना हासिल कर सकते हैं करें। दूसरी चीज़, खाली भी अगर बैठें तो बस ऐसे ही मत बैठें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भी पढ़ते रहें, सवाब के हकदार बनते रहेंगे। तो रोज़ा जो है ढाल है, रोज़ा ज़रूर रखें। एक हदीस शरीफ है मिशकात शरीफ की, सफ़ा नंबर 173 पर मरकूम है। अब्दुल्ला इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु रावी हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े और कुरान मजीद बंदे की शफात करेंगे। रोज़े अर्ज़ करेंगे, ए परवरदिगार, मैंने इस बंदे को खाने पीने और ख्वाहिशात नफसानी से रोका, इसके हक़ में मेरी शफात कबूल फरमा। कुरान अर्ज़ करेगा, मैंने इसको रात में सोने से रोका है, इसके हक़ में मेरी शफात कबूल फरमा। तो शफात कबूल की जाएगी। क्या मतलब है कि रोज़ा और कुरान आपकी शफात करवाएंगे। अगर आप रोज़ा रखते हैं और अल्लाह ताला की इबादत करते हैं और कुरान मजीद पढ़ते हैं तो रोज़े और कुरान मजीद आपकी शफात करवाएंगे। समझ रहे हैं? तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े रखना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कुरान करीम की तिलावत करनी चाहिए, ताकि दुनिया में भी हमें सवाब मिलता रहे, दुनिया में भी हम कामयाब रहें और आखिरत में भी हमारी कामयाबी हो, आखिरत में भी हम कामयाब हो जाएं। इंसान यही चाहता है, यही सोचकर सारी चीज़ें और नेक अमाल करता है कि हमारी दुनिया भी संभल जाए और हमारी आखिरत भी संभल जाए। लेकिन बहुत से लोग इस चक्कर में होकर भी ना दुनिया ही संवार पाते हैं और ना ही आखिरत संवार पाते हैं। पता है, रातों का जागना सिर्फ मोबाइल चलाने का नाम नहीं है। रातों का जागना सिर्फ गंदे मनाजिर देखने का काम नहीं है। रातों का जागना सिर्फ बैठकर चखड़ी लगाकर बातें करने का नाम नहीं है। रातों का जागना और किस तरीके से अल्लाह ताला की इबादत करना, बातें करना नहीं, मोबाइल पर जो है तस्वीरें देखना नहीं, मोबाइल पर रीलें देखना नहीं। रातों के जागने का मतलब है फ़कत अल्लाह ताला की इबादत करना। बहुत से लोग रातों में जागते हैं और सोचते हैं कि हमारा नाम इबादत में लिखा जाएगा। हम रात भर बातें करते रहें, इबादत में लिखा जाएगा। हम रात भर मोबाइल चलाते रहें, इबादत में लिखा जाएगा। ओ भाई, क्या तरीका है ये? अल्लाह और रसूल का जिक्र कर रहे हैं तो वो इबादत है। अब चाहो तो आप पूरी रात अल्लाह और रसूल का जिक्र करते रहो, वो इबादत है। वो फिर बातों में आपका शुमार नहीं होगा। आप क्या कर रहे हैं? अल्लाह और रसूल का जिक्र कर रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, तब इबादत। अल्लाह और रसूल की बातें कर रहे हैं, तब इबादत। मीलाद शरीफ पढ़ रहे हैं, इबादत। बैठकर सुन रहे हैं, इबादत। अच्छी बातें अगर कर रहे हैं, सुन रहे हैं तो इबादत, ना कि दुनियादारी, दुनिया की बातें। तो ये इबादत नहीं है कि दुनिया की बातें। आप कह रहे हैं यार हमारी 5 एकड़ ज़मीन है, उस पर हमने फसल लगाई थी, इतना नुकसान हुआ था, वो दवा डाली थी, वो ऐसा किया था। तो ये थोड़ी ना इबादत है कि आप अपने काम की बातें कर रहे हैं। आप जो है अपने फ़ायदे की बातें कर रहे हैं और अपने जो है काम की, अपनी किसानी की, अपने दुनियादारी बातें कर रहे हैं। तो इबादत क्या है? अल्लाह और रसूल का जिक्र करना, उसके वलियों का जिक्र करना, कुरान करीम की तिलावत करना, अच्छी नेक बातें जिनसे दूसरे सीख सकें, जिनसे दूसरे हिदायत पा सकें। तो इस तरीके की बातें, समझ रहे हैं? रोज़े क़यामत बड़ा सख्त दिन होगा। हर शख्स को अपनी फ़िक्र होगी, कोई किसी का दोस्त और संगी साथी नहीं होगा। बाकी ये बात हकीकत है कि वो नफसी का दौर होगा, नफसी का आलम होगा। कोई किसी का साथी नहीं होगा, कोई किसी का साथ नहीं देगा। आज यहाँ आपके इंतहाई अजीज़ करीबी दोस्त भी दगा कर जाते हैं। कितने भी ज़्यादा करीबी लोग हों, एक ना एक दिन ऐसा भी आ जाता है कि ज़िंदगी में ऐसा मोड़ आ जाता है कि वो अलग हो सकते हैं आपसे। जब दुनिया में ही अलग हो सकते हैं, अगर कोई ऐसा मोड़ आ जाए, वहाँ तो वो नफसी का आलम होगा, वहाँ तो कोई किसी का नहीं होगा, वहाँ तो अपनी नेकियां हैं अपने पास। जब यहाँ अगर कोई बात आ जाए, 2-2 रुपए के लिए लड़ जाते हैं लोग, हैं। लाखों और करोड़ों की बात तो दूर है,
دو 10 روپے کے لیے لڑ جاتے ہیں، تو پھر وہ تو قیامت کا دن ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، وہاں تو اپنی نیکیاں اپنے پاس سنبھال کے رکھے گا. ارے بھائی پتہ نہیں کتنی نیکیاں ہیں، جہنم میں تو نہیں چلے جائیں گے، سمجھ رہے ہیں؟ تو آپ اس طریقے سے زندگی گزار کے جاؤ کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ مقبول ہو جاؤ، دنیا بھی آپ کی سنور جائے اور آخرت بھی آپ کی سنور جائے. تو اس دھوکے میں مت رہنا کہ وہاں کوئی ساتھ دے دے گا، کیونکہ آپ یہیں پر، ارے آج آپ دیکھ لیں جب انسان زندہ ہوتا ہے تب اس کی کتنی قدر و منزلت ہوتی ہے، اور جیسے ہی انسان مر کے چلا جائے تو پھر اس کی قبر پر کوئی فاتحہ پڑھنے بھی نہیں جاتا، اس کے لیے ایصال تک نہیں کرتا کوئی. جب یہاں جو ہے قبر پر فاتحہ پڑھنے کے لیے لوگ نہیں جاتے تو پھر وہاں قیامت کے دن آپ کو کون اپنی نیکیاں دے دے گا؟ سمجھ رہے ہیں؟ تو تھوڑا ذہن سے بھی سوچا کریں، تھوڑا ذہن کو بھی استعمال کیا کریں. ابھی تو ہمارے لیے اتنا بہتر موقع ہے کہ ہم رمضان شریف میں آرام سے روزے بھی رکھ رہے ہیں، عبادت بھی کر رہے ہیں، تو کیوں نہ ہم اللہ کو راضی کریں اور زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور اپنے ان گناہوں سے توبہ کر لیں، معافی طلب کر لیں جو ہم نے کر لیے ہیں. اب آئندہ ہم توبہ کر لیں کہ ہم کوئی گناہ نہیں کریں گے انشاءاللہ، تو اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے، ایسا معاف فرمائے گا کہ جیسے اس نے کبھی بندے نے گناہ ہی نہیں کیے ہیں. سبحان اللہ، سمجھ رہے ہیں؟ اچھا، ایک حدیث شریف اور ہے، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، جلد اول صفحہ نمبر 364 سے لی گئی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جس کو ریان کہا جاتا ہے، قیامت کے روز اس دروازے سے صرف روزے دار داخل ہوں گے. یعنی جو آج روزہ رکھ رہے ہیں، جو روزے دار ہیں، وہی اس دروازے سے داخل ہوں گے. اس کے علاوہ کوئی بھی اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکتا. سارے لوگ داخل ہو جائیں گے، جب سب داخل ہو جائیں گے وہ دروازہ بند ہو جائے گا، پھر اس دروازے سے کوئی داخل نہیں ہوگا. تو کتنا زیادہ روزے دار کی فضیلت ہے، روزے دار کی کتنی زیادہ عزت ہے، اہمیت ہے کہ اس کے لیے ایک الگ ہی دروازہ ہے جنت میں جانے کا، اس کے علاوہ میں کوئی نہیں جا سکتا سوائے روزے دار کے. سبحان اللہ. جنت کے 8 دروازے ہیں جن میں ایک کا نام ریان ہے. اس دروازے کی خوبی یہ ہے کہ فقط روزے داروں کے لیے مخصوص ہوگا، اور جو کوئی اس دروازے سے گزرے گا اس کی پیاس ہمیشہ کے لیے بجھا دی جائے گی، یعنی اس کو پیاس ہی نہیں لگے گی. اس کو ایسا شربت پلایا جائے گا، ایسا جام پلایا جائے گا کہ اس کو کبھی پیاس ہی نہیں لگے گی. آج روزے کی حالت میں صبح کو ہم سحری کھاتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، پھر ظہر کے ٹائم تک انسان کو تھوڑی تھوڑی بھوک لگنے لگتی ہے، پیاس لگنے لگتی ہے، شدت ہو جاتی ہے. عصر کے ٹائم تک تیزی سے، گرمیوں میں تو پھر جو ہے روزہ کافی لگتا ہے اور پیاس بھی لگتی ہے، پیاس کی شدت الگ، بھوک کی شدت الگ. تو انسان یہ ساری چیزیں برداشت کرتا ہے، یہ ساری چیزیں برداشت کر کے، اور پھر مغرب کا ٹائم جیسا ہی ہوتا ہے، سورج غروب ہوتا ہے اور تبھی بندہ جو ہے روزہ افطار کرتا ہے. ادھر کانوں میں اذان آتی ہے. اچھا، ایک بات اور یاد آ گئی کہ بہتر ہے کہ ہم اذان سنیں تو ہم افطار کریں، لیکن اگر اذان کی آواز ہم تک نہ آ پائے، بعض اوقات ہوتا ہے کہیں پر مسجد دور ہے، اذان کی آواز نہیں آئی، تو کیا کریں؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں موبائل جو ہے فون لگا لیا کہیں دوسری جگہ اور اذان وہ سنتے ہیں. حالانکہ بہتر ہے کہ آپ اذان سن کے روزہ افطار کر رہے ہیں، لیکن جیسے ہی افطار کا ٹائم ہو جائے تو آپ روزہ افطار کر سکتے ہیں. اگر اذان کی آواز آپ تک نہیں آئی پھر بھی آپ روزہ افطار کر سکتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ بھی چیز ہے. باقی ہمارے یہاں بھی زیادہ تر یہی مشہور ہے، اور بہتر بھی ہے کہ اذان جیسے ہی اللہ اکبر کانوں میں آواز آئے تو آپ افطار کریں، تو پھر مزہ ہی کچھ اور آتا ہے. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں؟ تو بات چل رہی تھی نا کہ جنت کے 8 دروازے ہیں جن میں ایک کا نام ریان ہے، اس سے صرف روزے دار داخل ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان